बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अन अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलुल्लाहु तआला मन जाअ बिल हसनति फ़लहु अशरु अमसालिहा व अज़ीदु। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मन जाअ बिल हसनति फ़लहु अशरु अमसालिहा, जो बंदा कोई नेकी करता है तो उसके लिए उसका 10 गुना अजर और बदला उसको मिलता है। व अज़ीदु, और मैं इससे ज़्यादा भी करता हूँ। वमन जाअ बिस्सय्यअति, और जो बंदा कोई बुराई करता है, फ़जज़ाउ सय्यअति मिस्लुहा, तो उसकी बुराई का बदला उतना ही मिलता है जितना कि उसने बुराई की है। औ अग़फ़िरु, या फिर मैं माफ़ कर देता हूँ। वमन तक़र्रब मिन्नी शिब्रन, और जो मेरे करीब आता है एक बालिश्त, तक़र्रबतु मिन्हु ज़िराअन, तो मैं उसके एक ज़िरा करीब आता हूँ। वमन तक़र्रब मिन्नी ज़िराअन, और जो एक ज़िरा मुझसे करीब आता है, तक़र्रबतु मिन्हु बाअन, तो मैं उसको एक गज़ करीब उसके आता हूँ। वमन अतानी, और जो मेरे पास आता है यमशी, चलता हुआ, आतईतुहु हरवलतन, मैं उसके पास भाग कर आता हूँ। वमन लक़ियनी बिक़ुराबिल अर्ज़, और जो मुझको मिलता है भरी हुई ज़मीन ख़तीयतन, गुनाहों की लेकर, ला युशरिकु बी शैया, लेकिन उन गुनाहों में उसने मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराया हुआ हो, लक़ीतुहु बिमिस्लिहा मग़फ़िरतन, तो मैं उसको मिलता हूँ उतनी ही मग़फ़रत लेकर। रवाहु मुस्लिम, इसको इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम के अंदर नकल फरमाया है। ये जो हदीस हमने पढ़ी है, इस हदीस के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब अल्लाह ताला की रहमत का तज़किरा फरमाया है कि अल्लाह की रहमत कितनी वसी है। एक तो ये बात कि ये हदीस कुदसी है कि नबी पाक फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ये बात इरशाद फरमाते हैं, और अल्लाह ने क्या फरमाया है? अल्लाह फरमाते हैं, मन जाअ बिल हसनति फ़लहु अशरु अमसालिहा, जो बंदा एक नेकी करता है, अल्लाह फरमाते हैं फ़लहु अशरु अमसालिहा, उसकी नेकी का बदला उसको 10 गुना अता किया जाता है। यानी एक नेकी का बदला 10 नेकियों के बराबर। और सिर्फ इसी पर इक्तफ़ा नहीं, बल्कि अल्लाह फरमाते हैं व अज़ीदु, मैं इससे भी ज़्यादा करता हूँ। यानी जितना इंसान का खुलूस लिल्लाहियत बढ़ती जाती है, उतना ही अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी नेकी का बदला भी बढ़ाते जाते हैं। 10 गुना से भी उसकी नेकी का बदला बढ़ता जाता है। और वमन जा बिस्सय्यति, अल्लाह फरमाते हैं जो बंदा बुराई लेके आता है, गुनाह करता है, फ़जज़ाउ सय्यतिन मिस्लुहा औ अग़फ़िरु, तो उसकी बुराई का बदला उतना ही है जितनी उसने बुराई की है। अगर उसने एक गुनाह किया है तो उसका एक ही गुनाह लिखा जाता है, ज़्यादा नहीं लिखा जाता। और उसके एक गुनाह के बराबर ही उसको बदला दिया जाता है, ज़्यादा नहीं दिया जाता। अल्लाह फरमाते हैं औ अग़फ़िरु, या फिर मैं माफ़ कर देता हूँ। एक हदीस में इस तरह भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला अपने बंदे का इंतज़ार करते हैं गुनाह के। जब गुनाह बंदा करता है तो अल्लाह इंतज़ार करते हैं कि आया मेरा बंदा मुझसे माफ़ी मांगता है कि नहीं। अगर तो बंदा अल्लाह से माफ़ी मांग ले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका गुनाह लिखे बगैर ही उसको माफ़ कर देते हैं। और अगर वो ना माफ़ी मांगे तो फ़ौरन अल्लाह से मग़फ़रत ना मांगे, अल्लाह से माफ़ी का सवाल ना करे, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी एक गुनाह का, एक बुराई का एक ही गुनाह लिखते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लिखते। आगे फरमाया अल्लाह ताला ने कि जो वमन तक़र्रब मिन्नी शिब्रन, जो बंदा मेरे एक बालिश्त करीब आता है, और मैं तक़र्रबतु मिन्हु ज़िराअन, मैं अपने उस बंदे के एक ज़िरा करीब आता हूँ। ज़िरा ये हाथ जहाँ से शुरू होता है, यहाँ से लेकर ये जहाँ कोनी होती है, कोनी तक, ये सारा जो है ना वो ये गुट से लेकर ये कोनी तक, इस सारे को ज़िरा बोलते हैं। और बाज़ औक़ात ये सारे हाथ तक को भी इस सारे को ज़िरा बोल देते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाते हैं जो बंदा मेरे एक बालिश्त करीब आता है, मैं एक ज़िरा तक उसके करीब जाता हूँ। यानी अपने बंदे से ज़्यादा मैं अपने बंदे के करीब होता हूँ जब वो मेरे करीब होता है। और फरमाया वमन तक़र्रब मिन्नी ज़िराअन, जो बंदा मेरे एक ज़िरा करीब आता है, तक़र्रबतु मिन्हु बाअन, तो मैं एक गज़ उसके करीब जाता हूँ। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदे से ज़्यादा बढ़कर अपने बंदे के करीब होते हैं, उसको अपने करीब करते हैं, बशर्ते कि बंदा अपने रब का कुर्ब हासिल करना चाहे। अगर एक बालिश्त अल्लाह के करीब जाता है तो अल्लाह एक ज़िरा उसके करीब आते हैं। अगर बंदा एक ज़िरा करीब आता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है ना वो एक गज़ उसके करीब जाते हैं। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं सिर्फ यहीं पे बस नहीं, वमन अतानी यमशी,
بندہ جو میرے پاس چل کر آتا ہے، میرا قرب حاصل کرنے کے لیے میرے پاس چل کر آتا ہے، اتیتہ ہرولۃ، میں دوڑ کر اپنے بندے کے پاس آتا ہوں۔ یعنی اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ جو بندہ چل کر میرے پاس میرا قرب حاصل کرنے کے لیے آتا ہے، میں دوڑ کر اپنے بندے کے پاس جاتا ہوں۔ اور پھر آگے فرمایا وَمَن لَقِيَنِي بِقُرَابِ الْأَرْضِ خَطِيَّةً، جو بندہ بھری زمین خطاؤں کی، گناہوں کی، لیکن شرط یہ ہے کہ اس گناہوں کے اندر لا یشرک بی شیئا، اس نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو۔ تو شرک کے علاوہ بھری زمین خطاؤں کی اور گناہوں کی لے کر جو مجھے ملتا ہے، لقیتہ بمثلھا مغفرۃ، میں اپنے اس بندے کو اتنا ہی مغفرت اور بخشش اور رحمت لے کر اس کو ملتا ہوں اور اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ تو اس حدیث سے کئی باتیں معلوم ہوئیں۔ ایک تو یہ کہ انسان اگر نیکی کرتا ہے تو اس کی نیکی کا بدلہ اس کو 10 گنا ہی نہیں بلکہ اس کے خلوص کے مطابق 10 گنا سے بھی بڑھا کر دیا جاتا ہے، اور جو بندہ کوئی برائی کرتا ہے اس کی برائی کا بدلہ ایک ہی گناہ کی صورت میں لکھا جاتا ہے، اور اگر بندہ فوراً اللہ سے معافی مانگ لے تو اللہ اس کو لکھے بغیر ہی معاف بھی فرما دیتے ہیں۔ اور یہ بھی بات معلوم ہوئی کہ اگر کوئی بندہ اپنے رب کا ایک بالشت قرب حاصل کرتا ہے تو اللہ رب العالمین ایک ذرا اس کے قریب ہوتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ اپنے رب کے ایک ذرا قریب ہوتا ہے، اللہ ایک گز اس بندے کے قریب ہوتے ہیں، اور اگر کوئی بندہ اپنے رب کے پاس چل کر آتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے پاس دوڑ کر آتے ہیں۔ تو اس حدیث سے جہاں پر اللہ کا قرب جو ہے نا وہ حاصل کرنے کی بات معلوم ہو رہی ہے، وہاں پر اللہ رب العالمین کی صفات بھی معلوم ہو رہی ہیں۔ کیا کہ اللہ رب العالمین جو ہے نا وہ قریب ہوتا ہے، اللہ رب العالمین چلتا ہے، اللہ رب العالمین دوڑتا ہے، اور بعض حدیثوں میں دوسری صفات بھی آئی ہیں کہ اللہ رب العالمین اترتا ہے، اللہ رب العالمین چڑھتا ہے۔ تو یہ جو اللہ کی صفات ہیں ان پر ایمان لانا اسی طرح ضروری ہے جس طرح اللہ کی ذات پر ایمان لانا ضروری ہے، لیکن ان صفات پر ایمان لانے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی صفات کو مانا جائے اس طرح جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، اس کی مثال نہ دی جائے، اس کی کیفیت، اس کی حیت بیان نہ کی جائے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح اترتا ہے، ایسے اترتا ہوگا، ایسے چڑھتا ہوگا، ایسے چلتا ہوگا، ایسے دوڑتا ہوگا، نہیں، ہم اس کی مثال نہیں دے سکتے۔ اللہ نے فرمایا قرآن مجید کے اندر لا تضربوا للہ الامثال، اللہ کی مثالیں نہ دیا کرو، اور قرآن مجید میں ایک مقام پر فرمایا لیس کمثلہ شیء، اللہ کی مثل ہے ہی کوئی نہیں کائنات کے اندر، تو تم مثالیں کس کی دے سکتے ہو؟ تم تو اللہ کی مثالیں نہیں دینی، اللہ کی صفات کو ماننا ہے۔ اللہ رب العالمین چلتا ہے، کیسے چلتا ہے؟ جس طرح اس کی شان کو لائق ہے۔ اللہ دوڑتا ہے، کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے۔ اللہ رب العالمین قریب ہوتا ہے، کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے۔ اللہ اترتا ہے، کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے۔ اللہ چڑھتا ہے، کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے۔ تو اللہ کی صفات کو ماننا ہے اور اس طرح ماننا ہے جس طرح اس کی شان کے لائق ہیں، اس کا انکار نہیں کرنا۔ اور آگے فرمایا اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت یہ بھی، اللہ فرماتے ہیں جو بندہ شرک نہ کرے، مشرک نہ ہو، مجھے چھوڑ کر غیروں کی پوجا کرنے والا نہ ہو، غیروں کے در پر ماتھا ٹیکنے والا نہ ہو، غیروں کے نام کی نظر نیاز دینے والا نہ ہو، جتنی محبت مجھ سے کرنی ہے اتنی محبت کسی اور سے کرنے والا نہ ہو، یعنی کسی بھی معاملے میں میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والا نہ ہو۔ تو فرمایا ایسا بندہ اگر زمین بھر خطائیں لے کر مجھے ملتا ہے تو میں زمین بھر مغفرت لے کر اسے ملوں گا اور اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دوں گا۔ تو اس حدیث سے اللہ رب العالمین کے قرب کے کئی ذرائع ہمیں معلوم ہو رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں، اللہ کا قرب حاصل کریں، اور اللہ رب العالمین کو اس حال میں ملیں کہ ہمارے کھاتے میں شرک نہ ہو۔ اللہ ہمیں توحید پر زندہ رکھے اور توحید پر موت عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔